अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी नाज़रीन, आज हम पढ़ेंगे नूरानी क़ायदा का तख्ती नंबर 1, हरूफ मुफ़रदात। हरूफ मुफ़रदात वो हरूफ है जो अलग अलग पढ़े जाने वाले हरूफ होते हैं। तो चलो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ अलिफ, बा बा, ता ता, सा सा, जीम जीम, हा हा, खा खा, दाल दाल, ذال ذال، را را، زا زا، سين سين، شين شين، صاد صاد، ضاد ضاد، طا طا، ظا ظا، عين عين، غين غين، فا فا، قاف قاف، كاف كاف، لام لام، ميم ميم، نون نون، واو واو، ها ها، همزة همزة، يا يا يا،